अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम फेस टू फेस के साथ मैं हूं कोमल सलीम। नाज़रीन, 12 करोड़ से ज़ायद आबादी के सूबे पंजाब की ग़िज़ाई ज़रूरियात, डेयरी फार्मिंग और लाइव स्टॉक को मैनेज करना एक मुश्किल और पेचीदा काम है। खुशाइंद अमर ये है कि बड़े सूबे के लिए गोश्त, दूध की फराहमी और शफाफ अंदाज में मॉनिटरिंग के लिए एक इदारा मौजूद है, जिसका नाम है पंजाब कैटल मार्केट एंड मैनेजमेंट डेवलपमेंट कंपनी। ये इदारा पंजाब में किस तरह से काम कर रहा है, इसी हवाले से हम बात करेंगे अपने आज के प्रोग्राम में। तो आइए चलते हैं। जी नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ इब्राहिम शफ़ी मौजूद हैं। आप चेयरमैन हैं पंजाब कैटल मार्केट एंड मैनेजमेंट डेवलपमेंट कंपनी के। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं? बहुत शुक्रिया आज अपना कीमती वक्त हमें देने का। अच्छा, सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगी कि ये कैपिटल मार्केट मैनेजमेंट कंपनी का बुनियादी मकसद क्या है? इसका बुनियादी मकसद जो है वो तो ये है कि पंजाब भर में मार्केट्स का प्लेटफॉर्म है ये बेसिकली। हमने लाहौर में, मुल्तान में, साहिवाल में, फैसलाबाद में, पंजाब के मुख्तलिफ अजला में जो है ये मार्केट्स प्रोवाइड करती है। जैसे लाहौर में शाहपुर कांजरा है, तो वहाँ पे मुख्तलिफ़ किस्म के मवेशी आते हैं, वो अपना जानवर लेके आते हैं। वहाँ पे ट्रेडिंग होती है, बाइंग होती है, सेलिंग होती है। तो बेसिकली तो वो इसका ज़रिया है गवर्नमेंट, और इसका जो रेवेन्यू है वो रेज़ होता है ऑक्शंस ऑफ कैटल मार्केट से। जब मैं चेयरमैन बना था तो कंपनी का 3 बिलियन का रेवेन्यू था, जो उस साल ऑक्शन हुई थी तो 5 बिलियन पे चला गया। अब एक साल में अल्लाह के फजल करम से आज 18 अरब रुपये पे कंपनी है। अच्छा। तो ये 3x अगर आप कह लें तो इसमें राइज आया है। ट्रांसपेरेंट ऑक्शंस हुई हैं कैटल मार्केट्स की, अनप्रेसिडेंटेड। लाहौर में 2 अरब से ऊपर हुई है। तो जब ट्रांसपेरेंसी और इस तरह की चीज़ें आप करते हैं, बेसिकली एफिशिएंट मैकेनिज़म्स लेकर आते हैं, तो फिर रिज़ल्ट्स ऐसे आते हैं। फ्रीक्वेंट मीटिंग्स करते हैं, फ्रीक्वेंट प्लानिंग करते हैं। अब हमारा मुस्तकबिल करीब में प्लान है। पहले हमने ई कैटल मार्केट लॉन्च की पंजाब में पहली बार, और लोगों ने ऑनलाइन बकरे ख़रीदे। नादरा से वो वेरीफाइड थे और बड़ा अच्छा तजर्बा रहा। PITB के ताबन से, पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड के, ये पहली बार ये चीज़ें हुई हैं, तो लोगों को बड़ी अच्छी सहूलत मिली। अब हमारे पास क्योंकि 18 अरब रुपए का बजट है, तो हमने अब फैसला किया कि मॉडर्न कैटल मार्केट्स जो है लाहौर में बनाएंगे, शाहपुर कांजरा में। उसमें मुख्तलिफ क्वारंटीन जोन्स बनाएंगे ताकि एक्सपोर्टर्स जो है वो आए यहाँ पे, दुनिया से, चीन आए, सऊदी अरब से लोग आए, वो आके देखें कि यहाँ पे अगर हम क्वारंटाइन जोन्स में जानवर रखें तो हम इसको ख़रीद सकते हैं, इसकी मार्केट वैल्यू बढ़ सकती है, पाकिस्तान को उसका बहुत फ़ायदा होगा अगर इस तरह के जोन्स बेसिकली बन जाएंगे। उसमें हम स्टेट ऑफ द आर्ट फैसिलिटीज़ लेंगे, मुख्तलिफ डिज़ाइन उसका बनने चला गया, अगले महीने तक रेडी हो जाएगा वो, और उस पर हम मुख्तलिफ कंसल्टेंट से भी मिलेंगे, मुख्तलिफ एक पूरी स्ट्रैटेजी बनाएंगे कि आगे कैसे चलना है इस चीज़। अच्छा इब्राहिम, कैटल मैनेजमेंट की अगर बात करें तो ये एक मेहनत का काम है, तो मैनेज कैसे करती है कंपनी? इसका बुनियादी काम क्या है? एक तो मैं जब चेयरमैन बना था, हमारी जो टीम है, एक हमने HR की हायरार्की तमाम बदल दी। हमने मुख्तलिफ चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर्स रखे हुए हैं हर मार्केट में। वो ऑपरेट करते हैं, वो रेगुलेट करते हैं, मेकनिज़म को बेहतर करते हैं। अभी बड़ी ईद पे हमने बहुत ज़बरदस्त वासा से ताउन किया। हमने 1122 से किया कि इन केस ऑफ एमरजेंसी ट्रैफिक का निज़ाम बेहतर किया। फिर हमने अपना वाटर कूलर्स लगवाए ताकि लोगों को गर्मी ना लगे, और सारा निज़ाम जो है वो स्प्रेज करवाए कि कोई बीमारी ना हो, और पुलिस को कहा कि लॉ एंड ऑर्डर का ये तमाम हमने मेजर्स पहले लिए। ये नहीं किया कि अपना छोड़ दिया उन चीज़ों को। इसके लिए बाकायदा हमने लिखा गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स को कि कोई इस तरह, ताकि बेहतरीन इंतज़ामात रहें, और आपके सामने है कि किस तरह बेहतरीन इंतज़ामात रहे। सफाइयाँ मंडी में किस तरह की रही, आज तक ऐसी सफाई नहीं हुई पंजाब में जो इस साल हुई है। अच्छा, ये तो हम बात करें ना ईद उल अजहा की, वो तो गुजर गया, लेकिन ओवरऑल अगर हम बात करें, जैसे आप ये पूरा साल यही प्रोसेस चलता रहता है। मंडी की बात करते हैं तो पूरा साल मतलब क्या सहूलियात हैं जो कंपनी की तरफ से वहाँ पे फराहम की जा रही है? पानी के वहाँ पे जो है पूरा इंतज़ाम है, पानी का, अपना सफाई का पूरा इंतज़ाम है, पूरा वहाँ पे अपना मैनेजमेंट हर वक्त अवेलेबल होती है। लोगों को कोई प्रॉब्लम हो, दवाइयाँ जो मेडिसिन हैं अपना जानवरों की, वो हर वक्त अवेलेबल होती हैं। अपना उसके लिए उनकी स्टोरेज फैसिलिटी बहुत बेहतर बनाई हुई है हमने।
स्प्रेज होते हैं टाइम पे, टिक चेकिंग होती है टाइम पे, कि उसके अलावा वहाँ पे अपना बैंक्स की फैसिलिटी है, लोग एटीएम्स यूज़ कर सकें। तो ये तमाम तर जो बेसिक सहूलतें हैं वो तो बुनियादी हैं, बट मैं इससे मुतमिन नहीं हूँ। हमने अब मॉडर्नाइज करना है कैटल मार्केट्स को, कि कल को बाहर का एक्सपोर्टर आए व इम्पोर्टर आए, वो आके देखे, और वो इस अभी इन हालात में इन स्टेट ऑफ में तो नहीं ना कोई बाहर का बंदा आएगा और वो आके एग्जैक्टली। मुतासर होगा। तो हम उसमें मुख्तलिफ जोन्स बना रहे हैं, जो एक्सपोर्ट्स के पहले वो जानवर क्वारंटाइन करे, उसकी ई टैगिंग हो, जो एक्सपोर्ट्स के प्री रिक्विजिट्स हैं उसको पूरा किया जाए। अच्छा, अगर हम बात करें इस वक्त हुकूमत का जो ओवरऑल फोकस है वो हर इदारे को जिद्दत में लाने का है, डिजिटलाइज्ड करने का है। तो अगर हम आपके इस इदारे की बात करें तो कैटल मार्केट मैनेजमेंट कंपनी में इस तरह के कौन से इक़दामात हैं जो किए जा रहे हैं इसको डिजिटलाइज करने के लिए? जैसे आप चाह भी रहे हैं कि बैरून मुमालिक से जो हैं वो लोग आएँ और यहाँ पे जो मंडियाँ हैं उनको देखें, हमारे मवेशी जो हैं वो यहाँ से एक्सपोर्ट हों। डेफिनेटली यही आप एक एम लेके आए हैं। तो इसके लिए आपको नहीं लगता कि डिजिटलाइज्ड सिस्टम बहुत ज़रूरी है? बिल्कुल, आपका सवाल का जवाब मैंने पहले भी दिया कि हमने ई कैटल मार्केट सिस्टम, दैट्स द फर्स्ट स्टेप टूवर्ड्स डिजिटलाइजेशन। होम डिलीवरी पे कैश था, अगले साल इसमें मुख्तलिफ बैंक पेमेंट्स भी शुरू हो जाएंगे कि लोग ऑनलाइन ट्रांसफ़र भी कर सकेंगे और कार्ड के ज़रिए पेमेंट भी कर सकेंगे। लेकिन बेसिक पहले यही है कि मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर ला के कैटल मार्केट्स को रिवैम्प किया जाए। अच्छा, जैसे हम कैटल मार्केट्स की बात कर रहे हैं तो मॉनिटरिंग जो है इसमें बहुत ज़रूरी होती है हर तरह की। इसका किस तरह से ताउन रहता है आपका? जैसे सफाई के लिए हम बात कर रहे हैं, एलडब्ल्यूएमसी का ताउन रहता होगा, वासा की आप बात कर रहे हैं, तो ओवरऑल बाकी इदारों का कितना ताउन रहता है आपके साथ? हर इदारे का जो है अपना अपना किरदार होता है, और हम तमाम इदारों से राब्ते में रहते हैं, मुख्तलिफ डिवीज़न से राब्ते में रहते हैं। उसके अलावा बोर्ड की मुख्तलिफ कमेटीज़ हैं, उनको कुछ को मैं हेड करता हूँ, कुछ को मेरी बाकी टीम मेंबर्स हेड करते हैं। तो वो एक बेहतरीन किस्म का लाइजन बनाया हुआ है कि लोगों के जो इसमें बेहतरीन चीज़ें की जा सकें वो की जाए। बिज़नेस डेवलपमेंट कमेटी है, उसका काम ही यही है कि बिज़नेस को कैसे इसमें बेहतरी लानी है, क्या कहाँ एक्सपेंशन करनी है, कहाँ नहीं करनी। एचआर कमेटी है, वो ये फैसला करती है कि कौन सा अपना बेहतरीन बंदा। हमने अभी नया रिक्रूटमेंट प्रोसेस किया है सीएफओ का और सीआईएच चीफ इंटरनल ऑडिट का, पूरा स्ट्रक्चर बदला है एचआर का। तो यही चीज़ें आपने कंपनी में करनी होती है ना, जिस तरह मैंने अर्ज़ किया 3 अरब से 18 अरब रुपए का सफ़र ऐसे नहीं होता। अच्छा, अगर ओवरऑल हम लाइव स्टॉक मार्केट की बात करें तो आप क्या समझते हैं कि इसको बढ़ाने के लिए, इसको आगे ले जाने के लिए कौन कौन से चैलेंजेस हैं जो दरपेश हैं? देखिए, ई टैगिंग का जो कल्चर है वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट का एक सॉफ्टवेयर है पाइट्स, जिसमें बर्थ भी पता हो जानवर की, क्योंकि जब बाहर का इंपोर्टर आएगा उसको ये सारी चीज़ें चाहिए। दुनिया में हलाल मार्केट की बहुत बड़ी मार्केट है, तो अगर पाकिस्तान इस चीज़ में आ जाता है तो इट विल बी अ गेम चेंजर। अच्छा, अगर हम लाइव स्टॉक की अहमियत की अगर हम बात करें तो हम देखते हैं कि सरमायाकार जो हैं वो बड़े देहातों के या छोटे शहरों के बड़े इंटरेस्टेड होते हैं इस सेक्टर में, तो उनको किस तरह से अट्रैक्ट किया जाएगा? क्योंकि सरमायाकारों का इसमें इन्वेस्ट करना या इस सेक्टर की तरफ आना भी इस वक्त बहुत ज़रूरी है। बहुत ज़रूरी है, और उनको बताना, उनको पहले इनकरेज करना पड़ेगा ई टैगिंग की तरफ, रिकॉर्ड डेटा सेंट्रलाइजेशन की तरफ, डेटा मेंटेनेंस की तरफ। क्योंकि अगर हमारे पास रिकॉर्ड्स होंगे तो ईज़ी हो जाता है एक्सपोर्ट करना या पाकिस्तान से जानवर, क्योंकि बाहर की दुनिया में तो आपको पता है एक एक चीज़ वो क्वालिटी पे वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते, उनको क्वालिटी के लिए एक एक चीज पैरामीटर्स पूरे करने पड़ते हैं। तो वो सब तमाम चीज़ों का जब सिस्टम और डेटा में मौजूद होगा, SIFC भी उसके लिए बहुत काम कर रही है। हमने ई कैटल जब इस लॉन्च किया तो यूज़र फ्रेंडली ऐप बनाई ताकि लोगों को पता लगे। ये तो अब ना इसकी जितनी तालीम दी जाएगी कम है, और मेरा ख्याल है कि इसके लिए और भी बहुत से स्टेप्स करने चाहिए। अच्छा, इसमें एक और आपने जो तारीखी काम किया वो ये है कि मवेशियों की रजिस्ट्रेशन का जो है वो काम किया, तो इस हवाले से बताएं कि इनकी शनाख्त का सिस्टम क्या है और इसकी अफादियत क्या है? देखिए, अब जो भी मवेशी है जब वो ई कैटल ऐप पर रजिस्टर करेगा अपने आप को एज अ सेलर, तो उसका फ़ायदा पाकिस्तान के टैक्स निज़ाम को भी होगा, FPR को भी पता लगेगा कितनी सेल्स हो रही हैं, कितनी नहीं हो रही। तो ये सारा वो चीज़ें हैं जो हमें IMF ने भी कही हैं करें। तो ये सारे वो पैरामीटर्स हैं जो, हालांकि ये इसका स्केल तो बहुत लिमिटेड है, लेकिन जितनी स्केलेबिलिटी, बिजनेसमैन का काम ही यही होता है कि स्केलेबिलिटी और इकोनॉमीज ऑफ स्केल जितना कर सके।
اچھا جیسے ہم بات کر رہے ہیں یہاں پہ ملک کی اکانومی کو اسٹرانگ بنانے کے لیے، اور ابھی آپ نے بتایا کہ ایک سال میں جو کیٹل مارکیٹ ہے ادھر کا آپ کے ڈپارٹمنٹ کا بجٹ 18 ارب ہو گیا، تو آپ بجٹ نہیں ہم نے ریز کیا 18 ٹرانسپیرنٹ ارب، آکشن سے. تو اگر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس پہ مزید محنت کی جائے جو کہ آج تک اس طرح سے حکومتوں نے نہیں اس انڈسٹری پہ محنت کی، تو کیا کتنا امپورٹنٹ اس کا رول ہوگا ہمارے پاکستان کی اکانومی کو اسٹرانگ کرنے کے لیے؟ دیکھیے سعودی عربیہ اپنا سارا میٹ جو ہے وہ آسٹریلیا سے منگواتا ہے، ٹھیک ہے، دبئی میں امپورٹ ہوتا ہے میٹ، چین امپورٹ کرتا ہے. تو اگر پاکستان میں صرف مارکیٹس اچھی بن جائیں گی نا، تو انگریزی میں کہتے ہیں فرسٹ امپریشن از دا لاسٹ امپریشن. تو اگر آپ کی مارکیٹس اچھی ہوں گی، بائر آئے گا، مختلف کمپنیز آئیں گی، ٹریڈرز آئیں گے، ان کو ایک اچھا پلیٹ فارم نظر آئے گا، ایک اچھی اسٹیٹ آف دا آرٹ فیسلٹیز نظر آئیں گی، تو ان کو لگے گا کہ ان کا انفراسٹرکچر بہتر ہو گیا ہے، تو آرڈرز آئیں گے. پھر آرڈرز میں تو کوالٹی مینٹین کرنے کے لیے جس طرح میں نے کہا پائٹس کا سافٹ ویئر موجود ہے، تو یہ دس از دا وے فارورڈ. اچھا لیکن ابراہیم اگر ہم کیٹل مارکیٹ کی بات کریں تو یہاں پہ آپ کو جب گراس روٹ لیول پہ کام کرنا پڑتا ہے تو وہ جو لوگ ہیں جو ہمارے مویشیوں کو پالتے ہیں، جن کے سر پہ ہم یہ ساری منڈیاں چلاتے ہیں، وہ دے آر ناٹ ایجوکیٹڈ پیپل، تو ان کو ان کے ذہنوں میں ایک مہم چلانا اور ان کو اویئر کرنا، دیٹ از اے ٹف چیلنج. تو کس طرح سے اس کی پلاننگز کی گئی ہیں؟ اب تعلیم جو ہے اس کا تو کوئی نیم و بدل نہیں ہے. اگر گورنمنٹ اگر کام کر بھی رہی ہے یکساں نظام پہ، اچھا اگر تعلیمی نظام آ جائے اسکولوں میں تو اس سے تو اچھی چیز نہیں ہے. لیکن آج کل لوگ سوشل میڈیا سے، ٹک ٹاک سے، ان چیزوں سے کافی اویئر ہیں، مارکیٹ کے ٹرینڈ سے، دنیا میں کیا چل رہا ہے. لیکن تعلیم کا نیم و بدل نہیں ہے. یہاں پہ کتابوں کا کلچر نہیں ہے، پڑھنے لکھنے کا. اس معاملے اگر آپ گورے کو دیکھیں تو وہ ٹرین میں بھی پڑھ رہا ہے. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم صل على محمد
محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. देखें तो वो ट्रेन में भी पढ़ रहा है, वो कॉफ़ी शॉप पे भी पढ़ रहा है. तो कितना चैलेंजिंग रहता है ये आपके लिए ग्रास रूट लेवल पे जाकर कैटल मार्केट में काम करना? एक हमने टीम बनाई हुई है, वो टीम काम करती है, उनको हम इंस्ट्रक्शन देते हैं उनकी बेहतरी के लिए, मीटिंग बुला लेते हैं. तो हम तो एक ब्रॉडर स्पेक्ट्रम में डील करते हैं, माइक्रो लेवल पे तो करते नहीं. तो मैक्रो लेवल पे जो ट्रिकल डाउन इफेक्ट हुआ है उसके रिजल्ट्स आपके सामने. अच्छा, पंजाब मैं नहीं बिलीव करता कि माइक्रो निटी ग्रिटी में आप एक पॉलिसी दें, एक टीम अच्छी बनाएं, वो टीम कंटिन्यू करें, उसके साथ आप मीटिंग्स करें, फ्रीक्वेंट फॉलो अप करें. अब एक कल साहिवाल में हमारी कैटल मार्केट में एक इंसिडेंट हो गया, कुछ व्यापारियों ने अटैक कर दिया मार्केट उस पर. मैंने फ़ौरन अपना हमारे CEO से रब्ता किया, एक रिपोर्ट मंगवाई. यही चीज़ें हम कर सकते हैं ना बेहतरी के लिए. और उन्होंने बड़ी अच्छी टीम अल्लाह ताला ने दे दी है, बड़े अच्छे ईमानदार अफसर हैं, तो काम अच्छा कर रहे हैं. टीम अच्छी हो, उनके साथ मीटिंग्स हो, फॉलो अप हो. असल तो फॉलो अप की गेम है, आपको पता है कि तो यही किसी भी इकॉनमी को फंक्शन करने के लिए फॉलो अप बहुत ज़रूरी है और प्लान होना चाहिए आपके पास. तो मेरे पास भी प्लान था, आगे भी प्लान है कि डेवलपमेंट करनी है. तो यही बेसिकली एक एफर्ट है, अल्लाह करे इसमें गवर्नमेंट के लिए भी बेहतर हो. पंजाब के दीगर शहरों में मवेशी बड़े पैमाने में जो नकलो हरकत होती है, इस अमल को किस तरह से मॉनिटर किया जाता है? देखिए, इसमें ये भी एक बड़ा बहुत चैलेंज मेहनत की है. ज़रूरत है. हमारा ट्रांसपोर्ट जो सिस्टम है वो बहुत पेचीदा है. अगर आप वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के स्टैंडर्ड्स देखें, एनिमल ऑर्गेनाइजेशंस की सेफ्टी को पढ़ें, तो मैं समझता हूँ कि अभी पाकिस्तान बहुत पीछे है उसमें. हमारे यहाँ सैडली बड़े ही बुरे तरीके से जानवरों को ट्रांसपोर्ट किया जाता है. इसीलिए तो हमारी एक्सपोर्ट्स कम है. जब हम मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर की मैं बात करता हूँ तो फिर मॉडर्न ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स भी हमें चाहिए, ठीक है ना. जब हमने एक्सपोर्ट करना है तो उसके लिए प्रॉपर व्हीकल्स चाहिए, तो वो बहुत ज़रूरी है. रोड इंफ्रास्ट्रक्चर तो है, लेकिन आपके पास वो मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट्स अवेलेबल हैं एक्सपोर्ट के लिए, जो अपना टेम्परेचर्स चाहिए या जो अपना लंपी स्किन ना हो, ये सारी चीज़ें इनको इंश्योर करने के लिए मैं समझता हूँ कि स्पेशल व्हीकल्स जो है इंट्रोड्यूस होनी चाहिए गवर्नमेंट की तरफ से फॉर ट्रांसपोर्ट ऑफ एनिमल्स. और इसके लिए जो आप डिजिटल बात कर रही थी, मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को चाहिए कि इस पे कॉइन लॉन्च होना चाहिए पाकिस्तान गवर्नमेंट की तरफ से, जो कि जिसका फंडामेंटल इस चीज़ पे हो कि अपना एनिमल की जो प्रोटेक्शन है, एनिमल वेलफेयर. दुनिया में आपको पता है वेस्टर्न मार्केट में इस वक्त एनिमल सेफ्टी है, एनिमल केयर बहुत है, तो बहुत पैसा इसमें आएगा जिससे हम ये पूरा सिस्टम रिवैम्प कर सकते हैं एनिमल हेल्थ केयर का, ठीक है, एनिमल ट्रांसपोर्टेशन का. इब्राहिम, अभी हम चलते हैं एक ब्रेक की तरफ और नाज़रीन ब्रेक के बाद अपने प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं. सैलाब से बचाव के लिए हिफाजती इक़दामात. अगर आप ऐसे इलाके में रहते हैं
जहां सैलाब का खतरा मौजूद है तो उसके लिए पेश की इंतजामात भी जरूरी हैं। सैलाबी इलाकों, कच्ची नशेबी आबादियों और दरियाओं के अतराफ रिहाइश पजीर अफराद मौसम और सैलाब की सूरत हाल से बाखबर रहें। इनखला का अलर्ट जारी हो तो इंतजामिया से ताउन करें। घर में खुश्क राशन और ज़रूरियात ज़िंदगी की अहम अशिया पास रखें। पहाड़ी इलाकों के रिहायशी फ्लैश फ्लडिंग से बचने के लिए खसूसी इक़दामात करें। हंगामी या इमरजेंसी किट में बैटरी से चलने वाली रोशनी और अद्वियात शामिल करना ना भूलें। बारिश या सैलाब के पानी बरसाती नालों और नहरों में हरगिज मत नहाएं। भीगे हुए बरकी आलात, खंभों और जमीन पर गिरी तारों को मत छुएं। घर में सर्किट ब्रेकर, बिजली के तार, स्विच, गैस पॉइंट वगैरह दीवार पर बुलंद मकाम पर नस्ब करवाएं। याद रखें, हर जान कीमती है। मोहतात रहें, महफूज रहें। जमहूरी नज़्म में हक़ाइक़ सियासी हों या माशी, लाजिम है कि दस्तूर की हदबंदियां हों ताकि जमहूरी इदारों पर अवाम का एतमाद बरकरार रह सके। मुल्क को दरपेश चैलेंजेस से निमटने के लिए कौमी वहदत जरूरी है। माशी तवाज़ुन, सियासी बर्दाश्त, इख्तिलाफ राय की तौक़ीर और आइन की बालादस्ती, इन तमाम उमूर से जुड़े हक़ाइक़ परखने और जानने के लिए देखिए प्रोग्राम शाहराए दस्तूर शब 11:05 हर हफ्ते और इतवार की रात सिर्फ PTV न्यूज़ में। क़याम पाकिस्तान से आज तक हमारी कहानी, हमारी तारीख इबारत है एक जहदे मुसलसल से। दुश्मन की मुसल्लत की गई जंगें, दहशत गर्दी का नासूर, एटमी कुव्वत बनने पर लगाई गई बंदिशें, कुदरती आफात और सियासी बदअमनी। पाकिस्तान और पाकिस्तानियों ने इन सब मुश्किलात को शिकस्त दी है, तो हम फिर क्यों ना आगे बढ़ें एक होकर। मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के मौके, सीपेक जैसे मंसूबों के इम्कानात, हमारे नौजवान, कितनी वजह हैं हमारे पास पुर उम्मीद रहने की। आए मिलकर उम्मीद के दिए जलाएं रोशन मुस्तकबिल के लिए। बिलीव इन योरसेल्फ, बिलीव इन पाकिस्तान। जी नाज़रीन, वेलकम बैक। अच्छा, जैसे हम पाकिस्तान की इकॉनमी को स्ट्रॉन्ग करने की बात कर रहे हैं तो इकॉनमी की स्टेबिलिटी इस वक्त इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन अगर हम स्टॉक मार्केट की बात करें तो स्टॉक मार्केट में काफ़ी हद तक स्टेबिलिटी आई है। तो आप क्या समझते हैं, इससे जो हमारे सरमायाकार हैं उनका जो इत्मीनान है वो बहाल होता है? बिल्कुल। आप देखें, अगर 2013 से जब 18 तक PMLN की जो गवर्नमेंट थी उसके अंदर स्टॉक मार्केट ने बूम किया, अपना कंस्ट्रक्शन सेक्टर ने बूम किया, क्योंकि एक तसलसल था, एक पता था एक गवर्नमेंट स्टेबल गवर्नमेंट है। जब भी हम पीछे बात कर रहे थे, जो मुल्क में डॉलर बढ़ गया, मुल्क में ये अफरा तफरी आ गई, मुल्क में अपना ये IPPs का ये जितना भी अगर वो तसलसल चल रहा होता तो आज मुल्क 8% से ऊपर ग्रो कर रहा होता। तो ये इंस्टेबिलिटी की वजह से ये चीज़ें आती हैं। वो सक्सेसिव गवर्नमेंट्स नहीं आती, तो अगर सक्सेसिव गवर्नमेंट आती तो आज चीज़ें और होती। तो ये वो अगर मियां नवाज शरीफ की गवर्नमेंट चलती रहती तो बहुत बेहतर होता आज मुल्क। हाँ, अभी जो आपसे जो करंट क्वेश्चन है वो यही है कि क्या समझते हैं कि जो सरमायाकार हैं उनका इत्मीनान बहाल होता है इन सारी चीज़ों से? अगर या स्टॉक मार्केट एक इंडिकेटर तो है जिससे सरमायादारों का अपना जो बाहर के भी अपना मुख्तलिफ इन्वेस्टमेंट बैंकर्स हैं उनकी तवज्जो पाकिस्तान की तरफ होती है, पाकिस्तान के बॉन्ड की तरफ होती है। ये चीज़ें बड़ा फ़र्क डालती हैं। अच्छा, क्या समझते हैं आप इब्राहिम, जैसे आप एक यंग टैलेंट हैं, हमारी यंग जनरेशन है, उसको एक इतना बड़ा डिपार्टमेंट दिया गया है, एक इत्मीनान किया गया है, तो कितना ये आपके लिए एक बूस्ट अप करने का एक पॉइंट है कि आप पे ये इत्मीनान किया है, आप बाहर से पढ़ के आए हैं
اور ڈیفینیٹلی آپ کا ایک یہ ایم ہے, آپ کا ایک ڈریم ہے کہ پاکستان میں بہتری لانا ہے, اکانومی میں بہتری لانا ہے, تو یہ ینگ جنریشن کو, ینگ ٹیلنٹ کو ایک موقع ملنا ہے, اس سب کو کس طرح سے دیکھتے ہیں اور کیا ہوپ رکھتے ہیں نئے پروجیکٹس جو مریم نواز صاحبہ لائی ہیں اس حوالے سے؟ دیکھیے سی ایم پنجاب جو ہے اس وقت بڑا اچھا کام کر رہی ہیں, وہ بڑا لائزن میں رہتی ہیں, وہ کہتی ہیں اپنے منسٹرز کو کہ ڈپارٹمنٹ جس طرح ہماری کمپنی ہے اس میں انہوں نے ڈائریکشن دی اپنے منسٹر کو کہ میرے سے رابطہ کریں, اور جس طرح ای کیٹل جب لانچ ہوئی اس کے بعد مطلب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ ایک ایک چیز کو فالو اپ کر رہی ہوتی ہیں, دیکھ رہی ہوتی ہیں. تو یہ گورنمنٹ جو ہے ان کا لائف اسٹاک کا بڑا اچھا ویژن ہے, دے وانٹ ٹو فوکس آن ایکسپورٹس. انہوں نے آپ نے دیکھا ہوگا ابھی گارمنٹ سٹی بھی کیا ہے, وہ ایک حالانکہ ڈفرینٹ شعبہ ہے لیکن فوکس ایکسپورٹس کا ہے. تو ایس آئی ایف سی کے ساتھ جو ایس آئی ایف سی کا ویژن ہے اس کو بھی سی ایم پنجاب آگے لے کے چل رہی ہیں. تو یہ ایک ٹیم کے طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ بڑا اچھا کام کر رہی ہیں. جس طرح سے آئی ٹی کے شعبے کو پروموٹ کیا جا رہا ہے, کیا دیکھتے ہیں جیسے یہاں پہ بھی پی آئی ٹی بی کا بڑا ایک امپورٹنٹ رول رہا آپ کے ڈپارٹمنٹ میں بھی, تو آئی ٹی کے شعبے کو پروموٹ کرنا کتنا اہم رہے گا پاکستان کو اسٹرانگ بنانے کے لیے, اکانومی کو اسٹرانگ بنانے کے لیے اور پاکستان کو آگے لے جانے کے لیے؟ اگر دنیا میں آئی ٹی بوم آئے گا تو پاکستان میں اگر آئے گا, جس طرح نواز شریف آئی ٹی سینٹر بن رہا ہے تو اس میں سے جابس بھی کریٹ ہوں گی, لوگوں کے کریٹیوٹی بھی آئے گی. جو آپ کی 65% یوتھ ہے ان میں سے کچھ ٹیلنٹ ابھر کے آئے گا, وہ نئی اپلیکیشنز بنائیں گے, نئے سافٹ ویئرس لانچ کریں گے, نئی ٹیکنالوجیز لانچ کریں گے, جس کا فائدہ جو ہے یقیناً پاکستان کی معیشت کو ہوگا. اچھا, جیسے آپ کے بھی ابھی ایک سکسیس سٹوری رہی ہے ایک سال میں, جس طرح سے آپ نے اس ڈپارٹمنٹ کو آگے لے کے گئے ہیں ایز اے ینگ جنریشن, ایک بہت بڑے انیشیٹو لیے ہیں, ایک نئے پلانس جو ہیں آپ نے دکھائے ہیں, لانچ کیے ہیں, تو کیا ارادہ رکھتے ہیں مزید, جس طرح کہ ہمارا یہاں پہ مائنڈ سیٹ تبدیل ہونا عوام کا بڑا ضروری ہے, اور جیسے پہلے بھی بات کر رہے تھے کہ یہاں پہ کیٹل مارکیٹ میں اگر ہم گراس روٹ لیول پہ جائیں تو بہت سے ایسے لوگ ہیں جو اتنے تعلیم یافتہ نہیں ہیں اور اتنے اویئر نہیں ہیں, تو ابھی بھی جیسے بہت سے یہ جو آپ نے جیسا سوال کری تھے آئی ٹی کا جو سیکٹر ہے, یہ اس میں کافی زیادہ گیپ جو ہے اس کو فلفل کر سکتا ہے. آج کل آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا دور ہے, ہم نے بھی آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی ہیلپ لی, گورنمنٹ آف پنجاب بھی بہت اس پہ کام کر رہی ہے. تو آئی تھنک یہ جو میئرز لے رہے ہیں, پری ایمپٹیو میئرز ہیں, اس سے بڑا فرق پڑے گا. اچھا, یہ بیوپاریوں کی جو شکایتیں رہتی ہیں کہ جی مویشی راستے میں چوری ہو جاتے ہیں, منڈیوں تک نہیں پہنچ پاتے ہیں, تو اس حوالے سے منڈیوں میں یہاں پہنچ کے غائب ہو جاتے ہیں. اس دفعہ آپ کو پتہ ہے لا اینڈ آرڈر سچویشن بڑی اچھی رہی ہے پنجاب میں مویشیوں کے حوالے سے. ایسا کوئی واقعہ میری نالج میں تو نہیں آیا. اس کے لیے جو گورنمنٹ آف پنجاب ہے اس کا ہوم ڈپارٹمنٹ نے بڑا اچھا کام کیا. اچھا, ایک اور بھی مطالبہ ہے بیوپاریوں کا کہ بطاخوری سسٹم کو جو ہے وہ ختم کیا جائے, تو اس میں آپ کے نالج میں ہے کہ ابھی بھی یہ سسٹم چل رہا ہے یا اس میں کوئی کمی آئی ہے یا روکا گیا ہے؟ دیکھیں, ہم نے تو مارکیٹس کو آکشن کر دیا, اب آگے کانٹریکٹر اور بیوپاری کا ہوتا ہے. ہم جو جسے کہتے ہیں جس حد تک ریگولیٹ کر سکتے ہیں وہ پوری کوشش کرتے ہیں کہ کریں. اچھا, جانوروں پر ٹیکس سسٹم لازم کرنا تو ایک اچھی بات ہے جو ابھی ہم بات کر رہے ہیں, مگر کئی دکانیں ایسی بھی ہیں جہاں غیر قانونی جانور بھی فروخت کیے جاتے ہیں, تو اس حوالے سے کیا کوئی اقدامات کیے جا رہے ہیں, کوئی اسٹیپ اٹھائے جا رہے ہیں؟ لوکل گورنمنٹ جو ہے اپنا اے سی اور یہ جتنی بھی لوکل انتظامیہ ہیں وہ بھرپور چھاپے مارتی ہے. پنجاب فوڈ اتھارٹی بھی اس پہ کافی ایکٹیو ہے. آئی تھنک اس طرح کی چیزوں کا روک تھام پنجاب گورنمنٹ بڑی اچھی طریقے سے کر رہی ہے. اچھا, شکایات کے حوالے سے جو ہے ایک ہیلپ لائن بھی فعال ہے اور وہ بھی کام کر رہی ہے, تو اس کے حوالے سے بتائیں کہ شکایات کس طرح سے درج کی جاتی ہیں اور اس کا کیا طریقہ کار ہوتا ہے؟ شکایات کا جو ہے وہ اپنا پی آئی ٹی بی سے لنکڈ ہے. وہاں پہ میرے دوست ہیں پیچھے, وہ منسٹر تھے جب کیئر ٹیکر میں لوکل گورنمنٹ میں, انہوں نے یہ بڑا اچھا سسٹم لانچ کیا تھا شکایات کا, جس کو اس گورنمنٹ نے بھی کیا ہے لانچ مختلف جگہوں پہ. تو یہ بڑا اچھا اقدام ہے, اس سے لوگوں کی شکایت 24 گھنٹے جو ہیں لوگوں کو مل جاتے ہیں, لوگوں کا شکایات موصول ہو جاتی ہے, پھر اس کا ازالہ کیا جاتا ہے. اچھا, پاکستان میں کیٹل شوز جو ہوتے تھے وہ دنیا بھر میں اس کی جو ہے وہ شہرت ہوتی ہے اور دنیا بھر میں وہ ایک شہرت سمیٹتے ہیں, تو اس حوالے سے بتائیں کہ اس کا کتنا امپورٹنٹ رول ہوتا ہے کیٹل مارکیٹ کو اجاگر کرنے میں دنیا بھر میں؟ دیکھیں, ثقافت ہے یہ تو آپ کی پنجاب کی, تو اس کا بڑا اچھا امپیکٹ آتا ہے. یہ ہر سال ہوتا ہے, ریس کورس میں بھی ہوتا ہے, سدرن پنجاب میں بھی ہوتا ہے. تو یہ تو ثقافت ہے, اس کو جتنا اچھا طریقے سے گورنمنٹ بھی بہت اس پہ ترجیح دیتی ہے, گورنمنٹ ہی آرگنائز کراتی ہے اس چیز کو, اور گورنمنٹ اس کے لیے مختلف
اپنا شوز بھی کراتی ہے, مختلف اپنا انتظامات کرتی ہے. تو یہ تو بہت اچھا ہے, ٹورزم پروموٹ ہوتی ہے, کلچر آپ کا لوگوں کو پتہ لگتا ہے, تو یہ تو ایک اچھی چیز ہے. اچھا, جیسے ابھی آپ بات کر رہے تھے کہ سعودیہ میں اور دنیا بھر میں جو ایکسپورٹ میٹ کا کام ہے وہ اس ٹائم پیک پہ ہے, اور پاکستان میں بھی اس طرح سے سسٹم ہونا چاہیے. جیسے کہ ہمارے ہاں یہاں پہ جو نیلی راوی نسل کی گائیں ہیں وہ دنیا بھر میں شہرت رکھتی ہے. اس طرح کی بہت سے جانور ہمارے پاس اس طرح کے ہیں جو ہم دنیا بھر میں جو ہے وہ اس کو ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. ایون میٹ ہم دنیا بھر میں ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. تو اس حوالے سے بتائیں کہ کیا کام چل رہا ہے. میں نے ابھی سعودی سفیر کو پرسوں خط لکھا ہے اور ان کو کہا ہے کہ جو سعودی کی جو سالک کمپنی ہے, سعودی ایگریکلچر لائف اسٹاک کمپنی, ان کے ساتھ ہمارا لائزن کرائیں اور وہ یہ ساری بریڈز کو آ کے ایکسپلور کریں اور اپنا پروڈکٹ سلیکٹ کریں اور اس پہ ہم کام کریں. اور اس کے اوپر پھر گورنمنٹ آف پنجاب جو ہے, یہ پائٹس لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ پوری ساری تمام تر چیزیں وہ پوری کر کے دے, جس سے سعودی انویسٹمنٹ یہاں آئے. اور سعودیز جو ہے کیونکہ ان کی میٹ کی مارکیٹ بہت بڑا بائر ہے سعودی عرب دنیا میں, تو اس کو انگیج اسی طرح کیا جائے گا. اچھا, جب آپ آئے ہیں تو ڈیفینیٹلی بہت سے آپ نے ٹارگیٹ سیٹ کیے ہوں گے نئی چیزوں کو شروع کرنے کے لیے, کیٹل مارکیٹ کو امپروو کرنے کے لیے بہت سی چیزیں آپ بتا بھی رہے ہیں. تو کون سی مین چیزیں ہیں ابھی جن پہ آپ چاہ رہے ہیں کہ کام ہو یا ہونا باقی ہے؟ دیکھیں, اس وقت تو ماڈرنائزیشن آف کیٹل مارکیٹس ہے, اس کے لیے پنجاب گورنمنٹ پورا اب تعاون کر رہی ہے. منسٹر صاحب اویلیبل ہیں, وہ پرسوں آئیں گے اور سی ایم کے ہدایت پہ آئیں گے. سی ایم اس پہ پوری ہیں کہ جی یہ 18 ارب روپے ہے, اس کو بہتر سے بہتر ہم اس کی یوٹیلائزیشن کریں تاکہ پاکستان کو اس کا فائدہ ہو, عوام کو اس کا فائدہ ہو اور لوگوں کو اس کا فائدہ ہو. اس میں سب سے بڑا اقدام ہے کہ جو ماڈرنائزیشن آف کیٹل مارکیٹس ہے, جیسا میں نے پہلے عرض کیا کہ اس میں اپنا ڈیزائن اس کا ریڈی ہے, وہ شروع ہو جائے گا, وہ 6 ماہ میں مکمل ہو جائے گا. اس کے بعد وہاں پر وہ فیسلٹیز, بیسک انفراسٹرکچر جب ریڈی ہو جائے گا, جو ریکوائرمنٹس ہیں ایکسپورٹس کے کوارنٹائن زونز کی وہ میٹ ہو جائیں گی. مختلف بائر جب آئیں گے وہ دیکھیں گے تو نظام میں بہتری دیکھیں گے, تو وہ ان کا یقیناً پاکستانی مارکیٹ پہ اعتماد بھی بڑھے گا, ٹرسٹ ان گورنمنٹ بھی بڑھے گا اور اس سے دلچسپی آئے گی لوگوں میں. اچھا, اس میں جیسے بھی ہم بات کر رہے تھے کہ اس میں جو ٹرانسپورٹ ہے اس کو بھی ماڈرنائز کرنے کی ضرورت ہوگی. باقی ٹیمپریچر, دیکھیے پاکستان کے پاس موٹر ویز تو میاں نواز شریف میں بنا دی ہیں. ٹرانسپورٹ کا میکینزم جو اپنا روڈ کا انفراسٹرکچر ہے وہ تو بہترین ہے. اب آپ کو صرف وہیکلس ڈیولپ کرنی ہے جس سے دنیا میں اینیمل ہیلتھ سیفٹی اسٹینڈرڈس کا کنسرن نہ آئے. تو اس پہ ایک ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ گورنمنٹ کا میرا خیال ہے کام بھی کر رہا ہے, اور وہ یقیناً ایک نئی ٹرانسپورٹ میکینزم لے کے آئے گا فار دا کنوینس آف اینیملز ٹرانسپورٹیشن. اچھا, اس میں نئی مویشی منڈیاں بھی بنائی جائیں گی یا پرانی بننی شروع ہو گئی ہیں؟ یہ گورنمنٹ آف پنجاب کا ویژن ہے کہ لاہور میں, ملتان میں, سائیوال میں, آروالا میں, فیصل آباد میں نئے لینڈ لیے جا رہے ہیں تاکہ نئی منڈیاں بنیں, نئے اس میں جانوروں کو بہتر فیسلٹیز جب دی جائیں گی, زیادہ اپنا تمام تر ریکوائرمنٹس جو انٹرنیشنل اسٹینڈرڈس کی ہیں وہ پوری کی جائیں گی. اس پہ ہی فوکس ہے گورنمنٹ کا, اور یہ تمام تر ضلعوں میں یہ چیز چل رہی ہے. اچھا, اس سے ابراہیم مجھے لگتا ہے کہ بہت سے جو مسائل ہیں منڈیوں میں وہ بہت حل ہوگی, اکنامک ایکٹیویٹی ہوگی, بے روزگاری ختم ہوگی, اپنا لوگوں کے پاس پیسے آئیں گے, کنزمپشن پیٹرن بہتر ہوں گے. اور اس کے علاوہ جس طرح سے ابھی منڈیوں میں کوئی بھی جانور آپ فروخت کرنے کے لیے آتے ہیں, کوئی بھی آپ بیمار ہو یا کسی بھی چیز سے اس کا مسئلہ ہو وہ آپ لے آتے ہیں. گورنمنٹ نے اس کے لیے فیسلٹیز گورنمنٹ آف پنجاب نے ایلوکیٹ کی ہوئی ہیں. وہاں پہ دوائیاں اویلیبل ہیں, ڈاکٹرز اویلیبل ہیں, 1122 اویلیبل ہے, اپنا ہر قسم کی جو بیسک ریکوائرمنٹس ہیں بیسک وہ اویلیبل ہے. اچھا, تو یہ جو نئے پروجیکٹس ہیں یہ کب تک سٹارٹ کرنے کا پلان ہے؟ یہ شروع ہے, اس کے لیے فنڈز اویلیبل ہیں, ڈیزائن اور پروسیس جو ہے وہ چل رہا ہے. وہ جیسے ہی فائنل ہو جائے گا اس کے بعد PC1 اور پھر پورا 6 مہینے میں نئی منڈیاں بن جائیں گی. اچھا, اگر ہم بات کریں کیٹل مارکیٹ اور انفراسٹرکچر کی ریویمپ ہوگا, ٹھیک ہے, آپ کے اس ڈپارٹمنٹ کی, تو اس کا جو اپنا انفراسٹرکچر ہے وہ کیا ہے بیسک؟ اس کا جو ہے ایک اپنا انفراسٹرکچر سے مراد یہ ہے کہ ان کے ہمارے پاس مارکیٹس ہیں, ہم ان کو ڈیولپ کرتے ہیں, ان میں پلیٹ فارم دیتے ہیں لوگوں کو. جس طرح میں نے کہا کہ ہم نے ای کیٹل مارکیٹس انٹروڈیوس کی, ہم نے ماڈرن انفراسٹرکچرز لے کر آ رہے ہیں, تو یہ ہمارا بے بنیادی جو ہے وہ ہے. اور
اور اس کی جو مینجمنٹ ہے وہ کس طرح سے چل رہا ہے, کتنے امپلائیز ہیں جو پورے پنجاب میں اس کے کام کر رہے ہیں؟ دیکھیے یہ کارپوریٹ گورننس رولز جس طرح دنیا بھر میں ہوتے ہیں اس کے مطابق یہ کمپنی چل رہی ہے. سیکشن 42 کمپنی ہے یہ, گورنمنٹ آف پنجاب کی یہ جو 56 کمپنیز ہیں ان میں سے یہ ایک کمپنی ہے. اس کا ریونیو میں نے آپ کو بتا دیا اپنا اس وقت 18 ارب روپے پہ ہے, تو اگلے سال یہ 25 ارب سے تجاوز کر جائے گا. تو اس میں بہت زیادہ اسکیلیبلٹی ہے, اس میں اپنا نیک نیتی سے سارے کام کر رہے ہیں. تو اس وجہ سے یہ جو ہے گورنمنٹ کا پیسہ جو ہے وہ صحیح کاموں پہ, صحیح چیزوں پہ, اس کی ترجیحات صحیح ہیں. ایز اے اکانومی ایکسپرٹ آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گی یہاں پہ کہ آئی ایم ایف بہت سے ہمیں سجیشنز بھی دیتا ہے ہماری چیزوں کی بہتری کے لیے, پھر بھی یہاں پہ جو لوگ ہیں آئی ایم ایف کے کیوں اگینسٹ جاتے ہیں؟ آئی ایم ایف کے اگینسٹ کوئی نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ملک کی ضرورت ہے کہ جو آئی پی پی کے جو پروجیکٹس ہیں ان کو جو ہے گورنمنٹ آف پاکستان ری نیگوشیٹ کرے تاکہ لوگوں کو سستی بجلی ملے, صنعت کار کو سستی بجلی ملے, وہ زیادہ پروڈکشن کر سکیں, اپنا ایکسپورٹ کر سکیں. ایک ریٹ فیکس ہمارے ہاں تسلسل نہیں رہتا پالیسیز کا, آئے دن چیزیں بدل جاتی ہیں. تو ایک سرٹن انوائرمنٹ دیں لوگوں کو, بزنس مینوں کو, ان کی بات سنیں, ان کو بلا کے سنیں. آئی ایم ایف کے پاس پاکستان کو جانا کیوں پڑتا ہے آپ کو پتہ ہے اس بات کا؟ اس کی ریزن یہ ہے کہ آپ کی ٹیکس کلیکشن اور یہ ساری چیزوں کے آپ کے معاملات اب جو گورنمنٹ نے اب کی ہے, جو میئرز وہ لے رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں کہ بجلی چوروں کو پکڑا جائے, گیس چوروں کو پکڑا جائے, جو لوگ ٹیکس کی چوری کرتے ہیں ان کو پکڑا جائے. یہ اوور آل براڈ میئرز ہیں. اس سے ملک میں مزید بہتری آئے گی ان دا لانگ رن. ان دا شارٹ رن آبویسلی اس کی پرابلمز ہیں, لوگ ایک تھوڑا سا اکانومی میں سلو ڈاؤن, بٹ مستقبل قریب میں مجھے لگتا ہے کہ یہ چیزیں بہتر پاکستان کے لیے بہتر ہوں گی. اچھا, اس وقت جیسے کہ یہ جو کیٹل کا مارکیٹ ہے یا جو ڈپارٹمنٹ ہے اس کا ڈائریکٹ انٹریکشن جو ہے وہ عوام کے ساتھ بھی رہتا ہے, کیونکہ عوام نے ہی گوشت کھانا ہے, عوام نے ہی کیٹلز کا جو استعمال کرنا ہے, اور یہ ساری چیزیں جو عوام کا اس میں ڈائریکٹ رول ہوتا ہے اور روز کی روٹین میں رول ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ ایسی چیز ہے جو ہماری جان پہ لگتی ہے, جو ہماری خوراک میں ہوتی ہے. تو جو ہمارے عوام ہیں ان کو آپ کیا میسج دینا چاہیں گے کہ کس طرح کی احتیاط ان کو برتنی چاہیے اور کیا ان کو طریقہ کار رکھنا چاہیے روزمرہ؟ عوام کو تو پہلے بیلنس ڈائٹ رکھنی چاہیے. یہ خالی گوشت تو نہیں لوگوں نے کھانا. لوگوں کو اپنا ٹیکس کمپلائنس کی طرف جانا چاہیے, ڈیجیٹل چیزیں استعمال کرنے کی طرف جانا چاہیے. لوگوں کو اپنا انٹرنیٹ تو لوگوں کو اب آ گیا, ٹک ٹاک سے نکل کے لوگ تعلیم پر فوکس کریں, کتابیں پڑھیں. لوگ معیشت کی بہتری کے لیے اپنی طرف سے کوشش کریں. وہ ہے نا ایک شعر, تم اپنے حصے کی تو شمع جلاؤ. تو لوگ ہر کسی کو اپنی کاوشیں کرتے رہنا چاہیے, اور بہتر تعلیم جب ملک میں ہوگی تو بہتر روشن پاکستان ہوگا. بہت شکریہ. جی ناظرین, جو کیٹل مارکیٹ ہے اس کا تو رول اپنا ہوتا ہی ہے, لیکن اس کے ساتھ آپ کی اپنی بھی رسپانسبلٹیز ہیں کہ جب آپ کوئی بھی جانور خریدنے جائیں تو ایسی منڈیوں میں ہی جائیں جو گورنمنٹ کے ساتھ رجسٹرڈ ہوں, اور ایسے جب گوشت خریدنے جائیں تو جو آج کل گورنمنٹ نے کیا ہے, جو ابھی ہم نے بات کیا بھی ہے کہ جانوروں پر ٹیکس سسٹم جو ہے وہ لگا دیا ہے, تو دیکھیں کہ جو گوشت آپ جہاں سے لے کے آ رہے ہیں کیا وہاں پہ جو جانور ذبح کیا گیا ہے, جو بک رہا ہے جانور, کیا اس میں ٹیکس سسٹم ہے تاکہ آپ جو ہے اچھی خوراک اور بہتر خوراک کھا سکیں. اسی کے ساتھ کومل سلیم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.